बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। जनाब, पाकिस्तान अफ़गानिस्तान बॉर्डर से जो ख़तरनाक तरीन सूरत हाल इस वक्त बर्पा हो गई है और ये जंग पाक भारत जंग से भी कई ज़्यादा ख़तरनाक हो चुकी है और अफ़गानिस्तान इस वक्त खंडरात का मंजर पेश कर रहा है। अब तक की ताज़ा तरीन तफसीलात से आपको आगाह करना है कि पाकिस्तान ने वहाँ पर कितनी तबाही मचाई है। पाक फ़ज़ाइया और पाक फ़ौज मज़ीद अपनी फतूहात का ऐलान भी करती चली जा रही है। अब तक की डिटेल्स आपके सामने तो रखी जाएंगी, लेकिन वहीं पर दूसरी जानिब सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से गैर मामूली बयान ने इस वक्त हर तरफ हलचल मचाकर रख दी है। कौम तैयार रहे, DGISPR ने फुल स्केल वॉर उसका हुक्म जो है वो दे डाला है। अफगान बॉर्डर से कुछ गैर मामूली खबरें आ रही हैं, तैयारे तबाह होने की इतलात आ रही हैं। ये तमाम तर तफसीलात आपको बताई जाएंगी, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त के चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, पाकिस्तान और अफगानिस्तान की जंग में जो सबसे अलग बात है कि पाकिस्तान जो चीजें तबाह कर रहा है उसके विजुअल्स भी जारी कर रहे हैं। हम ये भारत को भी पैगाम दे रहे हैं कि अगर आपने अब की बार हमला करने की कोशिश की तो जो चीजें हम आपकी तबाह करेंगे, आपके त्यारे गिराएंगे, आपके टैंक्स तबाह करेंगे, आपके फौजी मारेंगे, तो साथ ही साथ हम आपकी सैटेलाइट इमेजेस और वीडियोस भी जारी करेंगे, दुनिया को बताएंगे कि जनाब भारत का ये किरदार है और भारत को ये फेंटा लग रहा है। अब अफगानिस्तान का जो फेंटा लग रहा है उसकी विजुअल्स आप देख भी रहे हैं, सोशल मीडिया पर भी चल रहे हैं। और पाकिस्तान ने अब फजाई हदूद जो है उसको बंद कर दिया है 15 और 16 अक्टूबर। ये जो 2 दिन है बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत खतरनाक है। मैंने आपको कल रात भी बताया था, अब भी बता रहा हूं कि ये जो नोटम जारी हुआ है फजाई हदूद बंद करने का पाकिस्तान की तरफ से, इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान की जो फजाइया है वो कुछ बहुत बड़ा करने जा रही है। अफगानिस्तान में कुछ बड़ी चीजें जो है वो आपको देखने को जनाब मिल सकती हैं। खबर सुन लें, खबर आ रही है अफगानिस्तान से स्पिन बोल्दक के मुकाम से। अब अफगानिस्तान क्या दावा कर रहा है, सबसे पहले मैं उस पर बात करूंगा, फिर पाकिस्तान की तरफ से, और फिर जो हकीकत है, जो विजुअल्स आ रहे हैं, फिर मैं वो आपके सामने रखूंगा ताकि आपको अंदाजा हो कि बेसिकली अफगानिस्तान में कितने तबाही मच चुकी है और वो खंडरात का मंजर किस तरह से पेश हो रहा है और टैंक्स जो है वो अब तक तबाह हुए हैं। जनाब, स्पिन बोल्दक का मुकाम है, फाइटिंग ब्रोक आउट बिटवीन अफगान फोर्सेस एंड पाकिस्तानी मिलिशिया। अफगान फोर्सेस कैप्चर डजन ऑफ पाकिस्तानी सोल्जर्स एंड सीज सेवरल पोस्ट। अफगानिस्तान कहता है कि हमारी फोर्सेस ने पाकिस्तान की दर्जनों चेक पोस्टों पर कब्जा कर लिया है और उनके फौजी भी हमने अपने हाथ में ले लिए, उनको गिरफ्तार कर लिया। ये अफगानिस्तान की साइड का रद्द अमल। आप अंदाजा करें कि क्या अफगानिस्तान की इतनी औकात, इतनी हैसियत है? आप न्यूट्रल होकर बात करें, आप 2 मिनट के लिए सोचें कि क्या अफगानिस्तान में इतनी ताकत है कि वो सारा कुछ करेगा। अभी कहा जाता है कि तारीख है कि अफगानिस्तान में रशिया भी आया, वो भी टूट के चला गया, अमेरिका को भी मुंह की खानी पड़ी। आपने कभी सोचा कि अमेरिका को और रशिया को वहां पर मुंह की खानी क्यों पड़ी? पाकिस्तान की ISI की वजह से। रशियन जर्नल और अमेरिकन जर्नल आज तक ये बात करते हैं कि अगर हमें अफगानिस्तान में शिकस्त हुई तो उसके पीछे पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी थी, अदरवाइज अफगानिस्तान हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता था। अब अफगानिस्तान जो है वो भारत की ईमा पर ये प्रोपागेंडा कर रहे हैं और ये प्रोपागेंडा इतना खतरनाक है कि आप जिसका अंदाजा नहीं लगा सकते कि इतनी बड़ी तबाही मचेगी कि आप उसका फिर जो है वो आपके वहमो गुमान में भी नहीं होगा। उसके अलावा जो अफगान बॉर्डर हैं उन पर चारों अतराफ से पाकिस्तान ने अब उसको घेर लिया, जो अब तक की ताज़ा तरीन इतलात हैं। और ये पाकिस्तान की फोर्सेस जो हैं उन्होंने वहां पर मुकम्मल तौर पर सेवरल लोकेशन से इंगेज करके अफगान फोर्सेस को उन पर बमबारी करना शुरू कर दिया है। फौजी ठिकानों पर बमबारी हो रही है, अफगान तालिबान के ठिकानों पर, उनकी की पोजीशंस के ऊपर है वो बमबारी की जा रही है। पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस आर कंडक्टिंग मेजर हेलीकॉप्टर स्ट्राइक्स इन कंधार अफगानिस्तान। हेलीकॉप्टर स्ट्राइक्स हो रही हैं, हेलीकॉप्टर के जरिए बमबारी की जा रही है। तालिबान के जो की पोजीशंस के ऊपर, उनकी लीडरशिप जो है जो प्लानिंग के अंदर इन्वॉल्व है, इस हमलों की मास्टरमाइंड है, उनकी पोजीशंस पर बमबारी होना शुरू हो गई है। पाकिस्तान की एयरफोर्स जो है वो हेलीकॉप्टर के जरिए सारा कुछ कर रही है। लोकल रिपोर्ट्स ये बता रहे हैं कि कंधार में मुतअद्दिद धमाके जो हैं वो सुनाई दिए गए हैं और ये धमाके जो हैं वो इंतहाई लर्जा खेज बताए जा रहे हैं। आगे चलते हैं, अफगान फोर्सेस क्या क्लेम कर रही है। अफगान फोर्सेस कह रहे हैं कि द कैप्चर्ड स्पिन बोल्दक चेक पोस्ट इन कंधार फ्रॉम पाकिस्तानी फोर्सेस। वो कह रहे हैं हमने पाकिस्तान की फोर्स से स्पिन बोल्दक की जो चेक पोस्ट है उसका कब्जा ले लिया है। द ऑपरेशन बिगेन एट 3 AM। ऑपरेशन सुबह 3 बजे शुरू हुआ एंड एंडेड विद फुल कंट्रोल ऑफ द गेट एंड इट्स फैसिलिटीज आफ्टर इंटेंस क्लैशेस। हमने उसका कंट्रोल जो है वो ले लिया है। पाकिस्तानी फोर्सेस रिपोर्टेडली सफर हैवी कैजुअलिटीज। पाकिस्तान की जो फौजी हैं वो बड़ी तादाद के अंदर मारे गए हैं। अफगान फोर्सेस आर नाउ फुली अलर्ट अलोंग द लाइन। ये अफगान तालिबान का मौकफ है जो कि झूठ पर मबनी है, लेकिन जब पाकिस्तान ने इसके विजुअल चलवाए, जो वीडियोज आई हैं स्पिन बोल्दक के मुकाम से, वहां से बड़ा वाज़ेह हुआ कि पाकिस्तान ने स्पिन
اسپن بولدک کا مقام قبضے میں لے لیا ہے اور ان کے طالبان کے فوجی مارے گئے ہیں، ٹی ٹی پی کے دہشت گرد مارے گئے ہیں، افغان طالبان کی سینئر لیڈرشپ جو ہے وہ بھی اس وقت نشانے پر ہے، جو پاکستان کے اوپر حملے کرنے پر ماسٹر مائنڈ بنی ہوئی ہے، وہ پلاننگ کر رہی ہیں۔ یہ اب تک کی تازہ تفصیلات ہیں۔ افغانستان بھارت کی مپ پر یہ خطرناک ترین جو مس انفارمیشن یا ڈس انفارمیشن جو پھیلا رہا ہے، اس کا واضح طور پر مقصد ہے کہ انڈیا جو ہے پاکستان میں گھسنا چاہتا ہے اور انڈیا ایسٹرن بارڈر سے پاکستان پر حملہ کرنا چاہتا ہے۔ آگے سنیں جناب، 8 strikes by پاکستان all along the چمن بارڈر۔ جو چمن بارڈر ہے اس کے چاروں طرف سے پاکستان نے افغانستان میں 8 strikes شروع کر دی ہیں اور متعدد جگہوں کے اوپر جو ہے وہ کیجولیٹیز رپورٹ کی جا رہی ہیں، اور اس کے علاوہ جو پاکستانی ٹینکس ہیں وہ بھی جو ہے وہ ٹارگٹ کر رہے ہیں دشمن کی پوزیشنز کو۔ اب بارڈر کے اوپر ہمارے ٹینکس جو ہیں وہ بھی تعینات ہو گئے ہیں اور وہ ٹینکس جو ہیں وہ ان کے فوجی ٹھکانوں کے اوپر بمباری لگاتار جو ہے وہ چمن بارڈر سے کر رہے ہیں۔ دوسری جانب یہ جو سب سے چنبے کی بات تھی وہ یہ ہے، بریکنگ نیوز آ رہی ہے کہ فور دا فرسٹ ٹائم افغانس آر یوزنگ ایئر پاور ٹو ڈسٹرائے پاکستان آرمی پوزیشن۔ افغانستان جو ہے ان کی طالبان کی فورسز وہ ایئر پاور یوز کر رہی ہے، یعنی کہ وہ طیارے یوز کر رہے ہیں، سپر ٹکانو A29 ایئر کرافٹ۔ یہ امریکن آپ کہہ لیں وہ اسلحہ جو ہے وہ یوز کیا جا رہا ہے اس جنگ کے اندر، اور یہ پہلی بار ہوا ہے کہ وہ اپنی ہوائی طاقت کا استعمال کر رہے ہیں پاکستان کی فوج کے خلاف۔ یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ جنگ جو ہے وہ پاکستان اور بھارت کی جنگ سے بھی کئی زیادہ خطرناک ہو گئی ہے، اور جو تباہی پاکستان نے مچائی ہے وہ اب تک کے سب سے خطرناک ترین ہے۔ اب سیکورٹی ذرائع کا ذرا موقف آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں اور آپ کو بتاؤں گا کہ قوم کو تیار رہنے کا حکم جاری کیا گیا ہے، اور جو DGISPR نے فل سکیل جنگ کا اعلان کیا ہے وہ اب تک سب سے امپورٹنٹ ہے۔ جناب ISPR کی طرف سے ایک تو بتایا گیا ہے کہ بلوچستان کے علاقے اسپن بولدک میں 4 مقامات پر حملے کیے گئے، اور پھر جو حملے کیے گئے تاہم پاک فوج کی جوابی کارروائی نے افغان طالبان کو پسپا ہونے پر مجبور کر دیا ہے، اور پاک فوج کی کارروائی میں 20 طالبان جو ہیں وہ ہلاک ہوئے ہیں۔ ISPR نے کہا کہ افغان طالبان اور فتنہ الخوارج کے دہشت گرد دیہات اور معصوم لوگوں کو بطور ڈھال استعمال کر رہے ہیں۔ افغان طالبان اور فتنہ الخوارج کے دہشت گردوں نے پاک افغان دوستی گیٹ کو اپنی طرف سے اڑا دیا۔ یہ عمل ان کے تجارتی اور قبائلی تعلقات کے بارے میں ناپختہ سوچ ظاہر کرتی ہے۔ اب یہاں سے اندازہ کریں کہ صورتحال کتنی گھمبیر ہے۔ اب ISPR کیا کہہ رہے ہیں؟ ISPR مزید یہ کہتا ہے کہ صورتحال اب بھی کشیدہ اور غیر یقینی بتائی جا رہی۔ جب ہماری فوج کے ترجمان کا یہ موقف ہے تو اندازہ کریں کہ اب پاک فوج پیچھے نہیں ہٹے گی، پاک فوج اتنی تباہی مچائے گی جس کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے، اور اطلاعات ہیں کہ فتنہ الخوارج جو طالبان مزید حملوں کی تیاری کر رہے ہیں، اور یہ حملہ اسپن بولدک تک محدود نہیں ہوگا بلکہ ایک وسیع منصوبے کا حصہ تھا۔ یہ ہماری فوج، ہمارے جو سیکورٹی ذرائع ہیں، جو ہمارے ISPR ہے، ان کا موقف ہے۔ اب ISPR کی جانب سے اب تک کا سب سے بڑا جو موقف سامنے آیا ہے اور جو الگ سے پریس ریلیز ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے، وہ آپ نے بڑا غور سے سننا ہے کہ آپ کی نسلیں یاد رکھیں گے۔ یہ DGISPR کے الفاظ ہیں۔ کہا گیا ہے ISPR کی جانب سے کہا گیا کہ بھارتی فوجی قیادتیں من گھڑت اور اشتعال انگیز پروپیگنڈا کے شدید الفاظ میں ان کی مذمت کی۔ بھارتی فوجی جو ہے انہوں نے کہا ہم بڑے خطرناک حملہ کرنے جا رہے ہیں، پاکستان جو ہے وہ ہمارے خلاف حملوں کی پلاننگ کر رہا ہے۔ کشمیر میں کھڑے ہو کر یہ بات کی۔ اب بھارت کیا کرنا چاہتا ہے؟ بھارت اور افغانستان مل کر پاکستان پر اٹیک کرنا چاہتے ہیں، یہ بیسیکلی ان کی پلاننگ ہے۔ اب ISPR نے اس کو منہ توڑ جواب دیا۔ انہوں نے کہا کہ بھارتی گھمنڈ اور اشتعال انگیز بیانات سے جنوبی ایشیا میں امن کو سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اب افغانستان وار میں انڈین میڈیا جو ہے مس انفارمیشن کریٹ کر رہا ہے، وہ طالبان کا استعمال کر کے وہ ایسی جان کی کیفیت پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے جس سے جنوبی ایشیا کے امن کو سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اور ISPR نے کہا کہ انتہائی تشویش کے ساتھ نوٹس کیا گیا کہ بھارتی فوجی قیادتیں من گھڑت اشتعال انگیز پروپیگنڈا دہرایا، اور مارکا حق کے 5 ماہ بعد بھارتی فوجی قیادتیں پروپیگنڈا دہرانا شروع کیا۔ اور ISPR نے کہا کہ بہار اور مغربی بنگال کی انتخابات کے پیش نظر بھارت نے یہ پروپیگنڈا دہرانا شروع کیا ہے۔ بہار میں الیکشنز ہونے جا رہے ہیں، مغربی بنگال میں الیکشنز ہونے جا رہے ہیں، اور اس طرح سے افغانستان کو بھی انگیج کیا اور ادھر کشمیر کے ذریعے بھی پروپیگنڈا کروا رہے ہیں اور وہاں پر بھی اٹیک کرنا چاہتے ہیں۔ اب جو سب سے امپورٹنٹ بات ISPR کی جانب سے جو ہے وہ کی گئی ہے، اسٹیٹمنٹ میں جو کہا گیا کہ جناب any Indian aggression will get a fast and strong reply، فیصلہ کن تند و تیز اور بڑا بفٹنگ رسپانس دیا جائے گا بھارتی جارحیت کا، اور ون ٹو بی ریممبرڈ فار جنریشن۔ انہوں نے کہا کہ اتنی تباہی ہوگی کہ آنے والی نسلیں ان کی یاد رکھیں گی۔ یہ افغانستان کو بھی پیغام ہے، یہ بھارت کو بھی پیغام ISPR نے جو دے دیا ہے۔ ہم 2-1 وار میں اتر چکے ہیں، اور آپ اس کو کہیں گے فل سکیل وار پہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ اس وقت DGISPR کی جانب سے بہت سخت رد عمل دیا گیا، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ پوری کی پوری فوج ہماری تپی ہوئی ہے،
اب کی بار دشمن کو نہیں چھوڑا جائے گا، دشمن کو ناکو چنے چبائے جائیں گے اور دشمن کو جو ہے پتھروں کے دور میں دھکیل دیا جائے گا. اتنی خطرناک تباہی ہو سکتی ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کرے، اللہ تعالیٰ ہمارے دشمنوں کو تباہ و برباد کرے. کمنٹ سیکشن میں پاکستان زندہ باد کا نعرہ ضرور لگائے کریں، پاک فوج زندہ باد کا نعرہ لگائیں تاکہ دشمن کو یہاں سے پیغام جائے کہ ہم ایک پیج پر موجود ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس میں لازمی حل رکھیں. اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد.